अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सभी? होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन. सो गाइस वी आर बैक अगेन विद अनदर वीडियो एंड आज की वीडियो है डॉक्टर इसरार अहमद जी की और बहुत ही अमेजिंग वीडियो है कि मतलब हर एक की लाइफ से रिलेट करती है, हर एक पर्सन की लाइफ से रिलेट करती है ये चीज़ कि सिर्फ अपने खुदा पे विश्वास रखो. बिलीव इन योर ओन गॉड. अपने खुदा पे विश्वास रखो और हर एक चीज़ जो भी आपको चाहिए तो सिर्फ खुदा से मांगो और लोगों के आगे ना करो ये सब चीज़ें. अपने दुख दर्द सारे खुदा को बताओ. सो देखते हैं डॉक्टर इसरार अहमद जी क्या कहते हैं इसके ऊपर. इस वीडियो को प्ले करते हैं फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. कि अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, वो असबाब का पाबंद नहीं है, वो असबाब का मोहताज नहीं है, असबाब उसके मोहताज है. अगर ये यकीन है तो अल्लाह पर ईमान है, ये नहीं है तो तुम्हारा ईमान असबाब पर है, वसाइल पर है, जराए पर है, मादियात पर है, अल्लाह पर नहीं. उस वक्त कहाँ रास्ता था? तो रास्ता था समंदर है और उधर से लश्कर आ गया है. कल्ला इन्न माई रब्बी सयहदीन. अब देखिए ईमान कह देना आसान है, हुवा माकुम ऐनमा कुंतुम, जहां कहीं भी तुम होते हो अल्लाह तुम्हारे साथ होता है. लेकिन इसका यकीन कायम हो जाए तो जमीन और आसमान का फर्क वाक़ई हो जाए. यही बात हुई हुजूर के साथ. गार है, छुपे हुए हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह और आपके वो यार गार अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु. इकबाल ने हजरत अबू बकर की शान में चंद अशार कहे सिर्फ, लेकिन वाकया यह है कि भारी भारी नज़मों पर और कसीदों पर भारी है. तवील तरीन नज़में और कसीदे हों उन पर भारी है. हिम्मते अबू बकर की हिम्मत जो है, किश्ते मिल्लत राजू अब्र, जैसे बारिश से खेती उपजती है, अबू बकर की हिम्मत और अजीमत इस उम्मत को इसी तरह सेंचने वाली है. सानिये इस्लामो गारो बदरो कब्र, वो दूसरे थे इस्लाम में, दूसरे. पहले कौन थे? अना अव्वलुल मोमिनीन, हुजूर फरमाते हैं सबसे पहला ईमान लाने वाला मैं. दूसरे अबू बकर. वैसे हमारे यहाँ ये चलता है इख्तिलाफ, हजरत अली पहले है कि हजरत अबू बकर पहले है, लेकिन उसमें बड़ी खूबसूरत तत्वीक कायम की है उलमा ने और बहुत सही है. चार के बारे में फैसला ही मत करो कि कौन पहले है. उनकी एक अजीब तकसीम कर दी है. आजाद मर्दों में, बालिग मर्दों में सबसे पहले अबू बकर, बच्चों में सबसे पहले अली, खवातीन में सबसे पहले खदीजा और गुलामों में सबसे पहले ज़ैद इब्न हारिसा. बड़ी प्यारी तकसीम है. ये चारों ही पहले हैं, हर एक के लिए अव्वलियत है. और वाकया यह है कि अगर ज़मानी एतबार से तायन होगा तो पहले खदीजतुल कुबरा आएंगी रजी अल्लाह ताला अन्हा. किसी और से बात करने की नौबत बाद में आ सकती है. पहले तो अहलिया मोहतरमा से बात हुई, आते ही पहली वही हुई है. अभी तबलीग का हुक्म नहीं था. किसको बताया वाकया? अभी अपनी नबूवत की तबलीग का तो हुक्म ही नहीं आया. वाकया किसका है? वो खदीजा का है. जब कहा है कि खशीतो अला नफ्सी, मुझे अपनी जान का अंदेशा है, तो क्या जवाब दिया खदीजा ने रजी अल्लाह ताला अन्हा? वो सिद्दीक़तुल कुबरा है. सिद्दीक़ात जो है खवातीन, उनमें चोटी पर खदीजतुल कुबरा है रजी अल्लाह ताला अन्हा. और सिद्दीक जो मर्द हैं उनमें सिद्दीक अकबर है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु. लेकिन सिद्दीक़ात में चोटी पर जब हुजूर ने फरमाया खशीतो अला नफ्सी, क्या फरमाया, क्या अर्ज किया, कैसे तसल्ली दी? नहीं नहीं, अल्लाह आपको ज़ाय नहीं करेगा. आप गरीबों के हमदर्द हैं, आप मसाकीन के तकालीफ रफा करने वाले हैं, आप बेवाओं की सरपरस्ती करते हैं, आप मुसाफिरों की खिदमत करते हैं. अल्लाह आपको ज़ाय नहीं करेगा. यह यकीन है उस खातून के अंदर. खैर वो एक अलहदा बात हो जाएगी. मेरे दिल पर हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की शख्सियत का बड़ा गहरा नक्श है, जो वो कोई और ही वक्त और मौका हुआ तो बयान होगा. बहरहाल इकबाल ने एक मिसरे में जो चार अव्वलियतें जमा कर दी हैं, हिम्मते किश्ते उम्मत राजू अब्र, सानिये इस्लामो गारो बदरो कब्र. इस्लाम में हुजूर के बाद
پہلے کون؟ ابو بکر۔ غار میں حضور کے ساتھ کون؟ ابو بکر۔ بدر کی رات اللہ کا رسول سر بسجود، وہ جھاڑ، وہ گھاس پھوس کی جو جھوپڑی بنائی گئی تھی، اور وہاں تلوار ننگی لے کر پہرا دینے والا کون؟ ابو بکر۔ اور اس حجرہ عائشہ میں محمد کے بعد سب سے پہلے دفن ہونے والا کون؟ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ جو معاملہ میں سنا رہا تھا غار ثور کا، حضرت ابو بکر بھی حضور کے خیال سے لرز گئے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جا کر پہلے تمام جتنے سوراخ تھے انہیں بند کیا ہے، ایک سوراخ رہ گیا تھا جس کو بند کرنے کے لیے کوئی کپڑا نہیں تھا، وہاں اپنی ایڑی رکھی ہے، تب کہا ہے حضور سے تشریف لائیے، اور اپنے زانو پر حضور کو لٹایا ہے، اور وہاں کسی موذی جانور نے کاٹا ہے، حضور کی آنکھ لگ گئی تھی، اس وقت اس بل کے اندر جو بھی بچھو ہے کیا ہے واللہ عالم، اس نے کاٹا ہے، اس کی تکلیف کی وجہ سے ابو بکر کی آنکھوں سے آنسو ٹپک گئے، حضور کے چہرے مبارک پر پڑے ہیں، تو حضور جاگے ہیں، معاملہ کیا ہے؟ ایڑی نہیں ہٹائی وہاں سے، مبادا وہ جانور وہاں سے نکل کر محمد الرسول اللہ کو کوئی گزن پہنچا دے، ابو بکر کی ایڑی ہے، جس طرح چاہے کھا لے، ختم کر دے، جان نکل جائے تب کوئی آنچ آئے محمد پر تو آئے، لیکن جیتے جی نہیں۔ وہ ہے ابو بکر حضور کے خیال سے۔ اس وقت حضور نے پھر اپنا لعاب دہن لگایا ہے، اور اس سے پھر آپ کی تکلیف ختم ہوئی۔ جیسے خیبر میں حضرت علی کی آنکھ دکھ رہی تھی، اس کو جو شفا حاصل ہوئی ہے وہ بھی حضور کے لعاب دہن سے ہوئی۔ تو بہرحال اس وقت انہوں نے کہا ہے کہ اے نبی یا رسول اللہ، اگر اس وقت ان میں سے کسی نے غیر ارادی طور پر بھی اپنے قدموں کی طرف جھانک لیا تو پکڑے جائیں گے۔ کیا جواب تھا اللہ کے رسول کا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، کیوں گھبراتے ہو ابو بکر؟ یہ ہے ایمان باللہ، میرا مالک اللہ، میرا رازق اللہ، میرا محافظ اللہ، میرا مددگار اللہ، میرا پشت پناہ اللہ، میرا دوست اللہ۔ یہ دوستی ہے اللہ کی جو لب لباب ہے، حاصل ہے ایمان کا، اسی کا نام ولایت ہے۔ اولیاء اللہ کے سروں پر سینگ نہیں ہوتے، جس کے دل میں ایمان راسخ ہو چکا ہو وہی اللہ کا ولی ہے، جسے اللہ پر یقین ہو چکا ہے وہی اللہ کا ولی ہے، جسے یقین ہے اللہ میرے ساتھ ہے، میرا مددگار، میرا پشت پناہ، میرا ساتھی، میرا دوست، میرا محبوب، میرا محب۔ اللہ اہل ایمان سے محبت کرتا ہے۔ واللہ یحب الصادقین، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص۔ اللہ محبت کرنے والا، اہل ایمان محبوب، اور اہل ایمان محبت کرنے والے اللہ محبوب۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ۔ آپ تصور کیجئے جسے یہ رشتہ ایمان یا رشتہ ولایت حاصل ہو جائے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، آگاہ ہو جاؤ، اللہ کے دوستوں کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی حزن ہے۔ اور میں بیان کر چکا تھا، خوف اور حزن کے خاتمے ہی کا نام امن ہے۔ زوال خوف، زوال حزن۔ یہ خوف اور حزن کیوں آتے ہیں بار بار؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، دونوں آ گئے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، پھر وہی دو۔ وہ کیوں ہے؟ خوف ہوتا ہے کسی مستقبل کی بات کا، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، یہ نقصان نہ پہنچ جائے، یہ تکلیف نہ ہو، یہ غضب نہ آ جائے، خوف ہے مستقبل سے۔ حزن ہے یہ کیوں ہوا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ میرا فلاں چیز میرے ہاتھ سے جاتی رہی ہے، فلاں موقع نکل گیا، اب بیٹھے ہوئے ہیں اندر ہی اندر کڑ رہے ہیں، صدمہ ہے اور رنج ہے۔ اور جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے وہ جانتا ہے ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر لکی لا تعصوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور۔ اس زمین میں یا تمہاری جانوں میں کوئی تکلیف، کوئی مصیبت نہیں آ سکتی سوائے اس کے کہ جو اللہ نے لکھ دی ہو، اس سے پہلے کہ وہ ظاہر ہو۔ جس کو یہ حقیقت معلوم ہو گئی اس کو یہ طرز عمل اختیار کرنا چاہیے، جو چیز چھن جائے، جاتی رہے، چھوٹ جائے، اس پر افسوس نہ کرو۔ کس نے چھینی؟ دوست نے۔
दोस्त के फैसले पर शिकायत, दोस्ती को बट्टा लगा रहे हो, सरे तस्लीम खम है जो मिजाज यार में आए। अगर दोस्ती है तो फिर तो तुम्हें गर्दन झुकानी चाहिए कि हर साकी मारीख तैन अल्ताफस्त, जो भी मेरा साकी मेरे प्याले में डाल दे उसका करम है, जो उसकी तरफ से आए उस पर कोई रंज नहीं, कोई सदमा नहीं, कोई गम नहीं, कोई शिकायत नहीं, कोई शिकवा नहीं, और जो होगा वो उसके इज़्न के बगैर नहीं होगा, और उसका इज़्न होगा तो यकीनन मेरे लिए खैर ही खैर है, चाहे वो नागवार शय हो, बज़ाहिर मुझे अच्छी ना लग रही हो, मेरी शॉर्ट साइटेडनेस में मुझे वो नजर आ रही है कि मेरे लिए बुरी है, लेकिन कुरान ने कहा है आसान तकरहू शयन वहुवा खैरुल लकुम व आसान तुहिब्बू शयन वहुवा शर्रुल लकुम। सो गाइस ये थी वीडियो। बिलीव ओनली इन अल्लाह, बिल्कुल एकदम सही बात कर रहे हैं यार। अगर इस बयान को हम ध्यान से सुनते हैं तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है ना, बहुत ही ज़्यादा। वो कह रहे हैं कि कुछ लोग होते हैं जो सोचते हैं कि अगर हमें वो चीज़ नहीं मिलती है या कुछ गलत होता है ना, तो वो सोचते हैं कि यार ऐसा क्यों हुआ, लेकिन जो खुदा में विश्वास करते हैं ना वो ऐसा नहीं करते, उनको पता होता है यार, वो ऐसे सोचते नहीं, मतलब कि जिनके साथ पता होता है कि शायद लिखा है मेरे किसी में ऐसा, मतलब कि जो खुदा को अपना सब कुछ मान लेते हैं, दोस्त मान लेते हैं, प्यार मान लेते हैं, मगर जिनको पता था कि नहीं भाई खुदा मेरे साथ है, अगर उन्होंने कोई चीज़ करी है तो मेरे भले के लिए कोई चीज़ करी होगी, या कुछ खुश रहने का तरीका यही है। हाँ सही बात है भैया ना, कि बस अपने खुदा को मान लो किसी भी तरीके से, और जो आपके पास है बस उसी में खुश रहो। तो बाकी तो फिलहाल ये थी डॉक्टर इसरार अहमद जी की वीडियो। उन्होंने भाई एग्जांपल दिए हैं हज़रत अबू बकर का एग्जांपल दिया कि वो कितना प्यार करते थे, इस तरीके से कितना साथ दिया, सही बात है। एंड बाकी तो फिलहाल ये वीडियो होप सबको पसंद आएगा गाइस। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।